रास ले चले इस्लामाबाद, जहां पर फवाद चौधरी मीडिया टॉक कर रहे हैं। मज़हब का खेज शगुफा है कि चीफ जस्टिस और ये मुसीबत होती है कि जब इस तरह के लोग जज अपॉइंट किए जाएं और बाद में वो, आप देखिए कितना मतलब मज़हब का खेज शगुफा है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान जो है वो मेरे पास आए, हम चाय पी रहे थे, अचानक चीफ जस्टिस पाकिस्तान को ख्याल आया, उन्होंने फ़ोन उठाया और कहा कि जी ये फलाने जज को फ़ोन कर दें। और आप देखिए कि जो मैं समझता हूँ कि अखबारों की भी और मीडिया की भी जो गैर जिम्मेदारी का आलम है, और इसीलिए मैं हमेशा इसको एम्फेसिस करता हूँ कि आपका एडिटोरियल चेक होने बड़े इंपॉर्टेंट है। इस तरह की कभी कोई खबर जो है वो किसी बाहर के बड़े अखबार में इस तरह से बगैर एडिटोरियल के नहीं लग सकती। उस अखबार ने ये भी चेक करना मुनासिब नहीं समझा कि जिस जज का वो नाम ले रहे हैं वो जज बेंच में ही नहीं है, और आपने एक पूरे सिटिंग जज का नाम लेके, मतलब मज़हब का खेज शगुफा है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान जो हैं वो मेरे पास आए, हम चाय पी रहे थे, अचानक चीफ जस्टिस पाकिस्तान को ख्याल आया, उन्होंने फ़ोन उठाया और कहा कि जी ये फलाने जज को फ़ोन कर दें। और आप देखिए कि जो मैं समझता हूँ कि अखबारों की भी और मीडिया की भी जो गैर जिम्मेदारी का आलम है, और इसीलिए मैं हमेशा इसको एम्फेसिस करता हूँ कि आपका एडिटोरियल चेक होने बड़े इंपॉर्टेंट हैं। इस तरह की कभी कोई खबर जो है वो किसी बाहर के बड़े अखबार में इस तरह से बगैर एडिटोरियल के नहीं लग सकती। उस अखबार ने यह भी चेक करना मुनासिब नहीं समझा कि जिस जज का वो नाम ले रहे हैं वो जज बेंच में ही नहीं है, और आपने एक पूरे सिटिंग जज का नाम लेके आपने इतनी बड़ी हेडलाइन लगा दी, अखबारें लगा दी। बहुत ही मैं समझता हूँ गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया गया अखबार की तरफ से, जो बड़ा अनफॉर्चुनेट है। और मैं इसको वेलकम करता हूँ आज जो चीफ जस्टिस साहब ने इसको जो सो मोटो नोटिस दिया। इसके साथ में ये नून लीग के शाहिद खाकान अब्बासी साहब और ख्वाजा आसफ ने इस नोटिस लेने के बाद ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उसमें फिर अदालतों को एक्यूज़ किया गया, उनका स्कैंडल बनाने की कोशिश की गई। लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट को इन दोनों हजरात को भी कल अपने सो मोटो में बुलाना चाहिए कि जब जज साहिबान ने इसके ऊपर नोटिस ले लिया था, इस पे नोटिस इशू कर दिया था, इनका काम नहीं बनता था कि दोबारा उसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, लेकिन उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके नतीजे में एक बहुत बड़ा मैं समझता हूँ कि अदालत को जानबूझ के, और ये हमेशा सुप्रीम कोर्ट से तारीख रही है नून लीग की, इन्होंने पहले हमला किया, फिर जजों पर इल्ज़ाम लगाए, फिर वीडियोज़ बनाई, और अब ये क्या, मेरी उम्मीद है कि कल चीफ जस्टिस साहब के पास जब ये सो मोटो नोटिस आएगा इस पर बात होगी। अच्छा, अब दूसरे मरहले के ऊपर आइए। आपसे कुछ देर पहले जो हमारे इत्तेहादियों के साथ मुलाकात थी वज़ीर-ए-आज़म साहब की, अब से कुछ देर पहले ख़त्म हुई है। उसमें हमारे जो तमाम इत्तेहादी हैं, इसमें शेख रशीद साहब शामिल हैं, GDA शामिल है, MKM शामिल है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे-ए-आज़म शामिल है, और इसके साथ बलूचिस्तान अवामी पार्टी शामिल है। तमाम की जो लीडरशिप है वो वहाँ पे शरीक हुई। बहुत तफसील से हमने जो उनके एतराज़ात थे इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के ऊपर, इलेक्शन इस्लाहात के ऊपर, वो सुने, उनको वो दूर किया गया है। आज उनकी ब्रीफिंग्स हुई हैं और तमाम इत्तेहादियों ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की क़यादत के ऊपर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया है। लिहाजा अब फैसला आज ये मुश्तरका फैसला हुआ है आज के इजलास में कि पार्लियामेंट का जो मुश्तरका इजलास है वो बुध के दिन 2 बजे दोपहर जो है वो तलब किया जाएगा, और इंशाअल्लाह ताला ये जो सारा इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के बिल हैं ये वहाँ पे जाएंगे, और तमाम इत्तेहादी इनके पीछे खड़े। शेख साहब, गुजारिश ये है कि आज सुबह से ही प्राइम मिनिस्टर हाउस में काफ़ी गहमा गामी और काफ़ी काम हुआ है, और अल्टीमेटली जो ये फैसला हुआ है कि बजाय इसके कि 32 बिलों के इसको अभी बैठ के सिलेक्ट कर लेंगे 8 या 10 बिल, या 8 शहबाज कह रहा है 8 बिल, सो सारे MQM भी, काफ लीग भी, और हम तो वैसे ही साथ हैं। सो ये सारे लोग इस बात पे इत्तफाक कर रहे हैं कि बुध के दिन 12 बजे जॉइंट सेशन बुलाया जाएगा, और इंशाअल्लाह ताला जो इमरान खान का एक ड्रीम है कि AVM मशीन के लिए पिछले 3 साल में कोई कैबिनेट शुरू नहीं हुई जब तक उन्होंने फवाद से या शिबली से या बाबर से ब्रीफिंग न ली हो इस AVM मशीन पे। सो सब इत्तेहादियों के सवालों के जवाब खुद प्राइम मिनिस्टर ने दिए, और अब अल्लाह ताला इसमें बरकत डाले। परसों तो अल्लाह ताला के फजल से, अल्लाह की मदद से और नबी के सदक़े में 12 बजे पार्लिमानी जॉइंट सेशन होगा,
اور جس میں کہ یہ سارے AVM کی مشین بھی اور وہ ووٹ جو انٹرنیشنل 90 لاکھ ہمارا اوورسیز پاکستانیز کا ووٹ ہے، آن لائن ووٹنگ، دونوں پہ اتفاق رائے۔ اچھا جی، میں ایک بات کر دوں، میں ایک بات آپ کو ایڈ کر دوں کہ جیسے چوری صاحب نے فرمایا پہلے، یہ جو آج شگوفہ نیا چھوڑا گیا اور رات مریم صفدر صاحبہ نے ٹویٹ کیا، اس کے بعد یہ نون لیگ کا پرانا وتیرہ ہے کہ ایک ایسے میڈیا ہاؤس، میرے سے تو وہ ویسے ہی بہت پیار کرتے ہیں اور میرا ان سے پیار ہے بھی، ان کی یہ 9ویں جھوٹی سٹوری ہے شریف برادران کے لیے۔ اگر وہ چاہیں گے تو وہ مجھے بلا لیں آج، میں 9 کی 9 جو جھوٹی سٹوریز انہوں نے شریفوں پہ کی ہیں، وہ ان کے تمام جو بڑے بڑے پنڈت ہیں ان کے بیٹھے ہوئے میڈیا ہاؤس میں، ان کے ناموں کے ساتھ وہ سٹوریز دکھا دوں گا، اور جن میں سے بہت ساری بعد میں باؤنس ہوئی۔ تو یہ وہی اٹارنی جنرل ہے، نوٹری پبلک ہے، جس نے نواز شریف کی ڈاکومنٹس کو نوٹرائز کرتا ہے، وہی جج شمیم کے جو ڈاکومنٹ ہے، ایفیڈیوٹ ہے جعلی، اس کو نوٹرائز کرتا ہے۔ تو یہ پتہ کیا جائے یہ کس کے کہنے پہ وہاں گئے، اتنی دیر کے بعد یہ خواب کیوں آیا، یہ بھی پوچھا جائے کہ کس کے خرچے پہ لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور جیسے چوری صاحب نے کہا 2015 میں یہ کس طرح وہاں جج بنے۔ دیکھیں جی، سوال کی میرا خیال ضرورت نہیں ہے۔ فائنلی الحمدللہ تمام اتحادی گروپ جو ہے وہ اکٹھے ہیں، بدھ کے دن 12 بجے اجلاس ہوگا، اور AVM مشین اور اوورسیز ووٹوں کا آن لائن ہے۔ تھینک یو، بہت شکریہ۔ اسلام آباد میں وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید، فواد چودھری اور شہباز گل نیوز کانفرنس کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بدھ کو دوپہر 2 بجے طلب کرنے کا اس اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ تمام اتحادی حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ EVM پر اتحادیوں کے تحفظات بھی دور کر دیے گئے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ فواد چودھری کی جانب سے اس اخبار کا ذکر کیا گیا اور کہا گیا کہ اخبار کی جانب سے معاملے کی تفتیش ہی نہیں کی گئی، اخبار نے بغیر سوچے سمجھے خبر لگا دی۔ اعلیٰ عدلیہ نے معاملے کا نوٹس لیا جو کہ خوش آئند ہے۔ انہوں نے کہا کہ از خود نوٹس کے بعد نون لیگ کے رہنماؤں نے پریس کانفرنس کی، نون لیگی رہنماؤں نے پریس کانفرنس میں پھر عدلیہ پر تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ امید ہے عدالت نون لیگی رہنماؤں کو بھی از خود نوٹس میں بلائے گی۔ انہوں نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کو شاہد حاکان عباسی اور خواجہ آصف کو بھی طلب کرنا چاہیے۔ تو ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس جو کہ ایک بار پہلے مؤخر کیا تھا، اب اس کو بدھ کو طلب کیا گیا ہے، اور اتحادیوں کے بارے میں انہوں نے کہا کہ جو بھی تحفظات تھے، اتحادیوں کے تحفظات کو دور کر دیا گیا ہے، اور تمام اتحادی حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔